अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बहरिया टोन के मालिक मलक रियाज और उनके बेटे अली रियाज के बरतानवी वीज़े की मनसूखी की वजूहात क्या थी, इस हवाले से तफसील से बताएंगे। मलक रियाज का शुमार पाकिस्तान के अमीर तरीन अफराद में किया जाता है और वो बहरिया ग्रुप ऑफ कंपनीज के बानी भी हैं। बरतानिया की कोर्ट ऑफ अपील ने पाकिस्तान की अहम कारोबारी शख्सियत मलक रियाज और उनके बेटे अली रियाज के वीज़े मनसूख करने के बरतानवी वजारत दाखिला के अपर ट्रिब्यूनल के फैसले को दुरुस्त करार दिया है। फैसले में खातून जज ने तफसील से इस फैसले की वजूहात बयान की हैं कि उन्होंने किस बुनियाद पर मलक रियाज और उनके बेटे अली रियाज के वीज़े की मनसूखी को दुरुस्त करार दिया है और कैसे ये दोनों बाप बेटा बरतानवी अवाम के मफाद में बरतानिया की सरजमीन पर कदम रखने के काबिल नहीं रहे। इस फैसले से बेंच में शामिल दीगर 2 जजेस ने भी इत्तेफाक किया है। बरतानवी अदालत के फैसले में बताई गई वजूहात जानने से कबल पूरे मुकदमे का पस मंजर जानना अज़हद जरूरी है। नाजरीन, मलक रियाज और अली रियाज के वीज़े मनसूखी के फैसले का पस मंजर है क्या, इसके ऊपर नजर डालते हैं। नाजरीन, 2 बरस कबल यानी 2019 में बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने मलक रियाज के खिलाफ तहकीकात की और फिर इन तहकीकात के नतीजे में मलक रियाज ने मुकदमा लड़ने के बजाय बरतानवी तहकीकाती एजेंसी से तस्फिया कर लिया। बरतानवी एजेंसी ने अपने एक बयान में कहा कि मलक रियाज हुसैन और इनका खानदान तस्फिये के तहत जो 19 करोड़ पाउंड की रकम या एहसासे देगा, इनमें मुंजमद किए जाने वाले बैंक अकाउंट्स में मौजूद रकम के अलावा मरकजी लंदन के मुतमिल इलाके में वाक़या 1 हाइड पार्क पैलेस नामी इमारत का एक अपार्टमेंट भी शामिल है, जिसकी मालियत 5 करोड़ पाउंड के लगभग है। बरतानवी जजिस के मुताबिक सन 2017 में लंदन के बैंक में मलक रियाज के बेटे अली रियाज मलक और इनकी अहलिया मुबशरा अली मलक के पास 56 करोड़ 91 लाख 7,357 पाउंड थे। दिसंबर तक इसी बैंक के अकाउंट में यह रकम बढ़कर 138 करोड़ 50 लाख 53,397 पाउंड हो गई। बरतानवी जज जस्टिस निकोला डेव्स के मुताबिक एक खास वक्त में बरतानिया में मलक रियाज के खानदान के असासों में इस कदर इजाफा बहुत ज़्यादा मशकूक है और इससे ये पता चलता है कि ये इजाफा हुकूमत पाकिस्तान से सज़ा से बचने की खातिर किया गया, जब वहाँ कुछ सियासी और जुडिशल पेशरफ्त में बहरिया टोन का किरदार मशकूक हो गया था। बरतानवी जज के मुताबिक पाकिस्तानी अदारों की नज़रों से बचाकर इस तनाजर से ये पैसा बरतानिया तक पहुँचाया गया और अब यहाँ यानी लंदन में असासों की काबिल वसूल मालियत 119 करोड़ 42 लाख 6,532.82 पाउंड बनती है। मलक रियाज का NCA के साथ तस्फिया 2019 में हुआ, जिसकी तफसीलात NCA की प्रेस रिलीज में हासिल होती हैं। NCA ने बताया कि इस नतीजे में हासिल होने वाली 190 मिलियन पाउंड की रकम रियासत पाकिस्तान की मलकियत है, जिसे पाकिस्तान मुंतकिल कर दिया जाएगा। NCA ने तो अपना वादा पूरा कर दिया, मगर ये रकम पाकिस्तान के कौमी खजाने में पहुंचने की बजाय सीधा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट तक पहुंची, जिसमें मलक रियाज बहरिया टाउन कराची के मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट को 460 बिलियन रुपए की एक तस्फिये के जरिए किस्तों में अदायगी कर रहे हैं। यानी जो रकम रियासत पाकिस्तान की मलकियत थी वो मलक रियाज के ज़ाती कर्ज को पूरा करने में खर्च हुई। मलक रियाज से NCA ने जो मुआहदा किया और इसकी तफसीलात राजदारी में रखी गई और NCA के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने भी ये तफसीलात नहीं बताई कि रियासत पाकिस्तान का पैसा दोबारा कैसे मलक रियाज के इस्तेमाल में लाया गया। NCA की वजाहत के बाद मलक रियाज की जानब से ट्विटर पर शाया किए गए पैगाम में कहा गया कि कुछ आदी नाकदीन NCA की रिपोर्ट को तोड़ मड़ोड़ कर पेश कर रहे हैं और इनकी किरदार कशी की जा रही है। इनका कहना था कि मैंने सुप्रीम कोर्ट को कराची बहरिया टाउन मुकदमे में 19 करोड़ पाउंड की मुसावी रकम देने के लिए बरतानिया में कानूनी तौर पर हासिल की गई ज़ाहिर शुदा जायदाद को फरोख्त किया है। मलक रियाज से ताज़ा तरीन फैसले से मुतल्लिक इनका मौक़िफ़ जानने के लिए जब राब्ता किया तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया और ना ही बहरिया टाउन के किसी तर्जमान ने भी इस फैसले पर कोई तबसरा किया। नाज़रीन, अगर बात की जाए लंदन में बरतानिया में वीज़ा मनसूखी कब होती है तो इस हवाले से आपको बताते हैं। मुजम्मल मुख्तार लंदन में वकालत करते हैं। उन्होंने बताया कि बरतानिया में किसी भी शख्स को अमूमी नौयत के पेश नज़र भी वीज़ा देने से इनकार किया जा सकता है या इसका वीज़ा मनसूख किया जा सकता है। मुजम्मल मुख्तार के मुताबिक कोर्ट ऑफ अपील के बाद अब मलक रियाज और इनके खानदान के लिए मजीद रिलीफ के इम्कानात बहुत कम रह गए हैं, क्योंकि कोर्ट ऑफ अपील के बाद बहुत ही कम इमिग्रेशन से मुतल्लिक कोई फैसला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचता है। नाज़रीन, बरतानवी जजिस के फैसले के मुताबिक मलक रियाज और उनके बेटे के खिलाफ इन कवानीन के तहत कार्रवाई भी अमल में लाई गई है, यानी इनके बरतानिया में क़याम को बरतानवी अवाम के मफाद के खिलाफ करार दिया गया है।
جب ملک ریاض نے NCA سے معاہدہ کر لیا اور پیسے دینے پر آمادگی ظاہر کر دی تو اس کے بعد ان کے خلاف کارروائی رکی نہیں اور برطانوی وزارت داخلہ نے ملک ریاض اور ان کے بیٹے علی ریاض کی دسمبر 2019 میں ہی ویزے منسوخ کر دیے تھے۔ وزارت داخلہ کے اس فیصلے کو ملک ریاض نے وزارت داخلہ کے اپر ٹریبیونل کے سامنے چیلنج کیا مگر وہاں بھی فیصلہ ان کے خلاف آیا۔ اس کے بعد ملک ریاض اس اپر ٹریبیونل کے فیصلے کے خلاف کورٹ آف اپیل کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ملک ریاض اور ان کے بیٹے کے پاس برطانیہ کے 10 سال کے لیے ملٹیپل ویزا تھے۔ ملک ریاض کے ویزا کی یہ مدت 28 جولائی 2021 کو ختم ہو گئی جبکہ علی ریاض کا ویزا بھی رواں برس مئی میں زیادہ المیعاد ہو گیا تھا۔ مزمل مختار کے مطابق اب ملک ریاض یا ان کے خاندان کے لیے مستقبل میں برطانیہ آنا تقریباً خواب ہی رہ گیا ہے۔ کورٹ آف اپیل کے فیصلے کے بعد ان کا کہنا تھا کہ NCA کے ساتھ 190 ملین پاؤنڈ کا معاہدہ اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا کراچی بحریہ ٹاؤن سے متعلق فیصلہ ملک ریاض اور ان کے بیٹے کے لیے مشکلات کا سبب بنا۔ ناظرین، برطانیہ میں پاکستان کی قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز ہوا تھا مگر انہیں NCA نے تمام الزامات سے بری کر دیا تھا۔ ماہر قانون مزمل مختار کے مطابق اگر شہباز شریف یا ان کے خاندان کا کوئی بھی فرد NCA سے معاہدہ کر لیتا تو پھر اس کا نتیجہ بھی ان کے ویزا منسوخی کی صورت میں نکلتا۔ ناظرین، برطانیہ نے ملک ریاض اور ان کے خاندان کے خلاف تحقیقات کے بعد معاہدہ تو ضرور کیا مگر اس معاہدے کے بعد ملک ریاض کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوا اور برطانوی وزارت داخلہ ان کے خلاف مزید کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ملک ریاض اور ان کے خاندان کے خلاف یہ وجوہات دی گئی ہیں کہ وہ اور ان کی ملکیت میں کمپنی بحریہ ٹاؤن بدعنوانی سمیت غیر قانونی اور مشکوک سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ برطانوی ججز نے تفصیلات کے ساتھ NCA کے فیصلے کا حوالہ دیا اور پھر ملک ریاض اور بحریہ ٹاؤن کے خلاف پاکستان میں عدالتی فیصلوں کا بھی تفصیل سے حوالہ دیا۔ ناظرین، برطانوی ججز کے مطابق کراچی بحریہ ٹاؤن میں ملک ریاض نے سپریم کورٹ کو 460 بلین روپے دینے کی حامی بھری ہے جس سے بحریہ ٹاؤن کے غیر قانونی اقدامات میں ملوث ہونے کے ناقابل تردید شواہد ملتے ہیں۔ برطانوی ججز کے مطابق کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے کراچی بحریہ ٹاؤن سے متعلق 4 جولائی 2018 کے فیصلے کو تسلیم نہ کیا جائے جو قانونی اور ایک مہذبانہ طریقہ اختیار کرتے ہوئے ججز نے سنایا۔ خیال رہے کراچی بحریہ ٹاؤن سے متعلق یہ فیصلہ جسٹس اعجاز افضل خان جو کہ اب ریٹائر ہو چکے ہیں کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے سنایا تھا۔ برطانوی عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس اعجاز کے بینچ کے اس فیصلے سے یہ واضح نتیجہ نکلتا ہے کہ سارے معاملے میں ملک ریاض، علی ریاض اور بحریہ ٹاؤن نہ صرف فائنینشیل مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں بلکہ وہ بدعنوانی میں بھی ملوث پائے گئے ہیں۔ برطانوی ججز نے اپنے فیصلے میں NCA کے ساتھ ملک ریاض کے معاہدے کا بھی حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ احساسوں کو منجمد کرنے والے فیصلے کو اس وجہ سے ختم کیا گیا تھا کہ ملک ریاض اور ان کے بیٹے 190 ملین پاؤنڈ جیسی خطی رقم دینے سے آمادگی ظاہر کر دی تھی۔ دوسری جانب ملک ریاض نے برطانوی عدالت کو اپنے دفاع میں کیا کچھ بتایا وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ملک ریاض کے وکلاء نے برطانوی ججز کو اپنے دفاع میں بتایا کہ فیصلے میں متعدد جگہوں پر جعلی بینک اکاؤنٹس مقدمے میں بننے والی GIT رپورٹس کا حوالہ دیا گیا جو کہ محض ایک استغاثہ کی دستاویزات سے زیادہ کچھ نہیں۔ ملک ریاض کے مطابق سپریم کورٹ کے فیصلوں میں بھی ان کے خلاف کوئی فوجداری کارروائی عمل میں نہ لائی گئی۔ ملک ریاض نے برطانوی عدالتوں کے سامنے نیب کے ریفرنس کو بھی ایک عبوری نوعیت کی تحقیقات کہا۔ برطانوی ججز کے مطابق یہ بات درست ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کے بعد ملک ریاض کو فوجداری نوعیت کے مقدمات کا سامنا نہیں ہے مگر ان فیصلوں میں ان کے کردار اور ان کی کمپنی کے بدعنوانی اور غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے بارے میں بہت کچھ ملتا ہے۔ مزمل مختار کے مطابق کورٹ آف اپیل نے واضح طور پر لکھا ہے کہ ملک ریاض کے خلاف سپریم کورٹ کے ججز نے تمام مراحل کے بعد رائے قائم کی ہے اور اس رائے سے ملک ریاض اور ان کے بیٹے اور ان کی کمپنی بحریہ ٹاؤن سے متعلق بہت کچھ پتہ چلتا ہے کہ وہ کیسے غیر اخلاقی اور قانون کو نظر انداز کر کے اپنے معاملات آگے بڑھاتے ہیں اور سیاسی اثر رسوخ کو بھی استعمال کرتے ہیں۔